नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा गुनाह करने के बाद माफ़ी मांगने के लिए जब अल्लाह की तरफ पलटता है तो अल्लाह अपने बंदे के पलटने पर इस शख्स के मुकाबला में ज़्यादा खुश होता है जिसने अपनी ऊँटनी जिस पर इसकी ज़िंदगी का दारो मदार था किसी बयाबां में खो दी हो और फिर इसने अचानक उसे पा लिया हो तो वो ऊँट पाकर इतना खुश होता है इसका अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। ऐसे ही आदमी के तौबा करने पर अल्लाह ताला खुश होता है, बल्कि खुदा की खुशी इसके मुकाबले में बड़ी होती है क्योंकि वो रहम का सरचश्मा है। तो मोहतरम नाज़रीन, इसका मतलब ये है कि बंदा अगर किसी जंगल में हो, कहीं ना कोई पानी हो ना कोई खाने की चीज़ हो और उसका सारा सामान पानी और खाना पीना और कपड़े वगैरह सब उसने अपने एक ऊँट पे लदे हों, तो उसका ऊँट खो जाए, बंदा सो जाए या किसी वजह से गफलत में आ जाए तो उसका ऊँट खो जाए, तो फिर उसको उस जंगल में वो दोबारा ऊँट मिल जाए उसका, तो उसको इतनी खुशी नहीं हो सकती जितनी मेरे रब को उस बंदे पे खुशी होती है जो तौबा की तरफ आता है, जो तौबा करता है, यानी जो अपने गुनाहों से माफ़ी तलब करके मेरे रब से गुनाहों की माफ़ी तलब करता है और आइंदा ना करने का अज़म करता है, तो मेरा रब उस पर बहुत खुश होता है। बल्कि मेरा रब उठ के उसका इस्तकबाल करता है कि मेरा बंदा मेरी तरफ लौट आया। बहुत मेरा रब खुश होता है तौबा करने पर। तौबा करना वो इस तरह है कि जब आप कोई गुनाह कर रहे हो तो उस पे तौबा करना है कि आइंदा ये गुनाह मैं नहीं करूँगा। अल्लाह से वादा करे कि ये गुनाह मैं नहीं करूँगा, आइंदा अगर हो भी जाए तो फिर तौबा करे, लेकिन सिद्क़ के दिल से मेरे रब से वादा करे कि आइंदा ये गुनाह मैं जो वो नहीं करूँगा, और फिर उससे बचना है और ख़ुद को उससे बचा के रखना है। तो अगर आप ख़ुद को बचाएंगे तो फिर अल्लाह जो है वो मदद करेगा और उसकी तरफ आप उस गुनाह से बचे रहेंगे और अल्लाह आपको उस गुनाह से दूर रखेगा। तो अगर सच्चे दिल से तौबा करेंगे तो अल्लाह उस गुनाह से आपको महफूज रखेगा। तो मोहतरम नाज़रीन, आज से तौबा करें। जो अगर किसी ने ज़िंदगी में कोई गुनाह किया है, कोई लग़्ज़श की है, क्योंकि मौत का कोई पता नहीं किस टाइम आ जाए, और जब मौत सामने आ जाती है उस वक़्त तौबा जो है कबूल नहीं होती। इससे पहले कि मौत का टाइम आ जाए उससे पहले हम तौबा करें ताकि अल्लाह के नज़दीक जो है वो हम तौबा करने वालों में शुमार हो जाएं और हमारी अल्लाह तौबा कबूल कर ले। अबू मूसा अशअरी से रवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला रात को हाथ फैलाता है ताकि जिस शख्स ने दिल में कोई गुनाह किया हो वो रात में अल्लाह की तरफ पलट आए, और दिन में हाथ फैलाता है ताकि रात में अगर किसी ने गुनाह किया है तो वो दिन में अपने रब की तरफ पलटे और गुनाहों की माफ़ी मांगे हत्ता कि सूरज मगरब से तुलू हो। सूरज मगरब से तुलू होने का मतलब है कि क़यामत का दिन, यानी क़यामत तक जब सूरज मगरब से तुलू हो जाएगा, सूरज जब मगरब से तुलू हो जाएगा उस वक़्त तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा, फिर तौबा कबूल नहीं होगी। तो ये हमें क्या पता है कि कब वो दिन आ जाए कि सूरज जो है वो मगरब से तुलू हो जाए। इससे पहले और ये क्या पता है कि मौत हमें कब आनी है, अभी आनी है या कल आनी है या परसों आनी है या महीने के बाद आनी है, ये अल्लाह को मालूम है। तो जब मौत का टाइम आ जाता है फिर तौबा कबूल नहीं होती। इससे पहले हमारे पास बहुत टाइम है, अपने गुनाहों से अल्लाह से तौबा करें और आइंदा पुख्ता अज़म करना है कि इंशाअल्लाह
میں یہ دوبارہ یہ گناہ نہیں کروں گا اور میرے اب میری حفاظت فرما، تو میرا رب جو ہے وہ حفاظت کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ کے ہاتھ پھیلانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے خطا کار بندوں کو بلاتا ہے کہ میری طرف آؤ، میری رحمت تجھے اپنے دامن میں لینے کے لیے تیار ہے۔ اگر تو نے وقتی طور پر جذبات سے شکست کھا کر رات میں گناہ کر ڈالا تو دن نکلتے ہی معافی مانگ لو۔ اگر دیر لگاؤ گے تو شیطان تجھے اور دور کرے گا، اور خدا سے دور ہونا اور ہوتے جانا آدمی کی تباہی ہے۔ یعنی اللہ سے دور ہونا اور اللہ سے دور ہوتے جانا آدمی کے لیے تباہی ہے۔ محترم ناظرین، جب آپ سے اگر غلطی سے گناہ ہو جائے تو اسی ٹائم اللہ سے توبہ کریں، اپنے گناہ کی معافی مانگیں۔ شیطان آپ کو کہے گا کہ بڑی عمر پڑی ہے، کر لو پھر توبہ کر لینا، گناہ کر لو پھر توبہ کر لینا، وہ آپ کو توبہ کی طرف نہیں آنے دے گا۔ تو آپ نے یہ اپنے رب کے ساتھ پورا عہد پکا وعدہ کرنا کہ میرے رب جو مجھ سے گناہ ہو گیا میں اس سے آپ سے توبہ کرتا ہوں، اور آئندہ میں کوشش کروں گا کہ میں اس سے دور رہوں، آپ میری حفاظت کریں، اللہ کے ذمے اپنی حفاظت لگائیں، تو پھر انشاءاللہ میرا رب جو ہے وہ حفاظت کرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ بندے کی توبہ سانس کے اکھڑنے سے پہلے تک قبول کرتا ہے۔ یعنی جب موت کا ٹائم آتا ہے، سانس اکھڑنے لگتی ہے، اس سے پہلے توبہ قبول ہو جاتی ہے۔ جب سانس اکھڑنے لگے تو پھر توبہ کرے تو پھر جو ہے وہ توبہ کا ٹائم گزر گیا، پھر آپ نے ٹائم گوا دیا۔ اس لیے آپ ہر وقت توبہ کریں، کیونکہ موت کا کوئی پتہ نہیں کس ٹائم آ جائے۔ یعنی اگر کسی نے اپنی ساری زندگی گناہ میں بسر کی ہو لیکن موت کی بے ہوشی سے پہلے اس نے سچی توبہ کر لی تو گناہ دھل جائیں گے۔ البتہ سانس اکھڑ جانے کے بعد جیسے سکرات کی حالت کہتے ہیں، اس وقت اگر معافی مانگے گا تو اس کی معافی نہیں ملے گی۔ اس لیے ضروری ہے کہ موت دیکھنے سے پہلے آدمی توبہ کرے۔ یعنی جب موت کا فرشتہ نظر آ جاتا ہے، موت نظر آ جاتی ہے، تو اس وقت بندہ توبہ کرے کہ میں معافی مانگتا ہوں، اس وقت توبہ قبول نہیں ہوتی۔ تو محترم ناظرین، ہر وقت توبہ کریں، اپنے گناہوں سے اللہ سے ڈریں، کیونکہ کوئی پتہ نہیں موت کا، اتنی حادثاتی موت ہوتی ہیں، ایکسیڈنٹ میں موت ہوتی ہیں، دل کے فیل ہو جانے سے، ہارٹ اٹیک سے موت ہوتی ہیں، اور ایسی موت سے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھے۔ بے ہوشی کی موت سے اور حادثاتی موت سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ بے ہوشی کی موت اور حادثاتی موت سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ تو اس لیے کوشش کریں ہر وقت جو ہے توبہ جو ہے وہ اپنے اوپر لازم کر لیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں، اور کسی بھی ٹائم جو ہے وہ موت آ سکتی ہے، اس کے لیے خود کو ہر وقت تیار رکھیں، کیونکہ موت اللہ نے بتائی نہیں ہے کب آنی ہے۔ تو اس لیے خود کو اس ٹائم کے لیے تیار رکھیں ہر وقت۔ کسی بھی ٹائم اگر موت آ جائے بغیر توبہ کے چلا گیا تو پھر مشکل ہے۔ تو اس لیے ہر وقت جو ہے وہ توبہ کو جو ہے اپنے اوپر لازم کریں۔ تو انشاءاللہ کوشش کریں گے نا، انشاءاللہ آج سے توبہ کریں اپنے گناہوں سے، پچھلے گناہوں سے، اور آگے اللہ سے عہد کریں کہ میں آج کے بعد جو ہے ان گناہوں سے بچوں گا، اور اللہ میری حفاظت فرما۔ اللہ سے دعا بھی کرنی ہے، جو ہم نے پڑھا اور جو ہم نے سنا اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔